वक्त हो चुका है कि हम खुदावन के ज़िंदा कलाम को सुनेंगे। मैं पास्टर तहसीन को दावत दूँगी कि आप हमारे साथ खुदावन के कलाम को शेयर करें। Hallelujah, praise God. खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो। बुक ऑफ एक्लेसियास्टिस में से हमने देखा है वाइज की किताब। वाइज बेसिकली इट्स अ पेन नेम ऑफ किंग सोलोमन। जैसे तखल्लुस होता है शायरों का, पोइट्स अपने नाम के साथ एक रखते हैं, इट्स लाइक अ नेम, राइटर्स नेम। सो वाइज बेसिकली सुलेमान बादशाह का एक नाम है, एंड ही कॉल्ड हिमसेल्फ वाइज, बट इट आल्सो इज द प्रीचर। इसका जो उर्दू वर्ड इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा इसका होगा प्रीच करने वाला, खतीब, प्रीच करने वाला क्लीसिया में। एंड दैट्स व्हाई द बुक इज कॉल्ड एक्लेसियास्टिकस और एक्लेसियास्टिस। दैट मीन्स कि वो क्लीसिया के लिए ये हिकमत की बातें हैं। हमने चैप्टर 12 की चंद वर्सेस पढ़ी कि अपनी जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद कर, जबकि बुरे दिन हनूज नहीं आए और वो बरस नज़दीक नहीं हुए जिनमें तू कहेगा कि इनसे मुझे कुछ खुशी नहीं, जबकि हनूज सूरज और रोशनी और चांद और सितारे तारीक नहीं हुए और बादल बारिश के बाद फिर जमा नहीं हुए। जिस रोज़ घर के निगहबान थरथराने लगें और जोरावर लोग कुबड़े हो जाएं और पीसने वाली रुक जाएं इसलिए कि वो थोड़ी सी हैं, और जो खिड़कियों से झांकती हैं वो धुंधला जाएं। गली के कबाड़े बंद हो जाएं, जब चक्की की आवाज़ धीमी हो जाए और इंसान चिड़िया की आवाज़ से चौंक उठे और नगमा की सब बेटियां ज़ईफ़ हो जाएं। हाँ, जब वो चढ़ाई से भी डर जाए और दहशत राह में हो और बादाम के फूल निकले और टिड्डी एक बोझ मालूम और ख्वाहिश मिट जाए, क्योंकि इंसान अपने अब्दी मकान में चला जाएगा और मातम करने वाले गली गली फिरेंगे। यहाँ पर बेसिकली किंग सोलोमन हो, जिसने दुनिया जहान की दौलत इकट्ठी कर ली, हिकमत ले ली, 300 से ज़्यादा जो है उसकी 700 घर बीवियाँ थी, 300 उसकी कॉन्क्यूबाइंस थी, 1000 के करीब he had like relationships and all that, so he had seen everything। दौलत सबसे ज़्यादा थी उसके पास, शोहरत ज़्यादा थी और हिकमत, विजडम सबसे बड़ी थी। लेकिन देन ही कम्स एंड सेज कि अपनी जवानी के दिनों में खालिक को याद। ही कंक्लूड्स एवरीथिंग एंड ही सेज कि जवान जब इंसान है, दैट इज़ द बेस्ट टाइम टू रिमेंबर लॉर्ड। व्हाई इज़ दैट? क्योंकि जैसे हमने बच्चे के वाले से भी एक रेफरेंस पढ़ा था कि जब इंसान छोटा होता है उसकी कुव्वत इतनी नहीं होती, हिकमत, उसकी सोच, उसकी बॉडी, उसका कॉन्शियस, उसकी लर्निंग, उसकी जो सब कुछ अभी डेवलप नहीं हुआ होता। सो ही इज़ एक्चुअली कह लें कि अंडरकुक्ड। जब वो बूढ़ा हो गया, ही इज़ काइंड ऑफ ओवरकुक्ड। जैसे हम खुदा से बरकत मांगते हैं तो बुक ऑफ लेविटिकस में लिखा हुआ है कि खुदामंद जो बरकत देगा वो बर वक्त मींह बरसाएगा। He will bless us with timely blessing। So क्या है कि अगर हम too early करेंगे कुछ खुदा के लिए तो it's not gonna be beneficial as much। Too late करेंगे, we won't have enough time to do that। So on the time करेंगे, that is the best time to do the service to the Lord। दूसरा ये है कि जवानी के दिन ऐसे हैं जिसमें शैतान भी आपको सबसे ज़्यादा टारगेट करता है। So you are targeted in the days of youth। जवानी में इंसान दलेर होता है, बेवकूफ़ भी होता है, दलेर भी होता है, रिस्क भी लेता है। एंड यू आर लाइक अ पावर, यू आर लाइक अ स्ट्रेंथ टू रेकन विद, जिसको इंसान को देखे तो कहे कि यार इसमें जो है ना ये कुव्वत और ताकत है, एंड दैट पर्सन कैन मेक सम सॉर्ट ऑफ डिफरेंस। मैं उस दिन पढ़ रहा था कि यीशु मसीह ने बाइबल में लिखा है कि 30 साल के थे जब उन्होंने अपनी खिदमत कर, एंड विद इन 3.5 years ही चेंज द होल वर्ल्ड। और हम दुनिया के एग्जाम्पल्स देख लें, Alexander the Great, he was around 18-19 when उसने अपनी कॉन्क्वेस्ट शुरू की, and by the time he was 32-33 he was died, वो मर चुका था, लेकिन पूरी दुनिया को उसने बदल के रख दिया। There are many examples whether worldly or not। यहाँ पर हम जो आगे वो चीज़ें बता रहा है उसको हम देखेंगे कि what exactly he means by that। अभी मैं जब अभी रास्ते में ये डिस्कशन हो रही थी कि ये जो बुक है ये बड़ी डीप बुक है, इसमें बहुत सारी डीप बातें लिखी हुई हैं। सो जवानी के दिनों में खुदावंद को याद रखना है, जवानी के दिनों में खिदमत करनी है। बचपन में तो तरबियत कर, लिखा ना कि अपने बच्चे की, लड़के की उस राह पर तरबियत कर जो कि जिस पर उसे चलना है और वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं हटेगा। सो क्या है कि बचपन का टाइम तरबियत का टाइम है, बुढ़ापे का टाइम जो है वो
کہہ لیں کہ بلیسنگس کو پھر حکمت کو بانٹنے کا ٹائم ہے، لیکن خدمت کا سرونگ دا لارڈ از دا ٹائم آف یوتھ. اور کہہ رہا ہے کہ جس روز گھر کے نگہبان تھر تھرانے لگے. گھر کے نگہبان کیا ہیں؟ اگر آپ کے اوپر کوئی اٹیک کرے، آپ کی ذات پہ کوئی حملہ کرے تو ہاؤ وڈ یو ڈیفینڈ اٹ؟ تسی یا تو مکے مارو گے یا ککا مارو گے، ٹھیک ہے. گھر کے نگہبان کون ہیں؟ آپ کے ہاتھ اور آپ کے بازو، آپ کی ٹانگیں. لکھا ہے کہ وہ تھر تھرانے لگے. مینس کہ when you are not able to strike with strength that God has given you. اگر اس کو روحانی طور پر دیکھیں تو بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ پاک ہاتھوں کو جو ہے وہ اٹھا کر اس کی پرستش کی جائے، گھٹنے مضبوط کیے جائیں، مضبوط گھٹنوں کے ساتھ جھک کر گھٹنے ٹیک کر خداوند کی پرستش کی جائے. تو گھر کے نگہبان کب تھر تھرائیں گے؟ جب ہماری دعائیہ زندگی مضبوط نہیں ہوگی، جب ہماری پرستش والی زندگی مضبوط نہیں ہوگی، جب ہم ان پاک ہاتھوں کو اٹھا کر دعا یا پرستش نہیں کریں. If worship is missing from our life, if prayer is missing from our life, if walking in His kingdom is missing from our life, تو لکھا ہے کہ وہ تھر تھرانے لگیں گے، وہ گھبرا جائیں گے. they'll become weaker. اور یہاں پر یہی بات وہ کہہ رہے ہیں. اور جب میں حوالہ پڑھ رہا تھا نوح کے حوالے سے، بائبل میں لکھا ہے کہ نوح خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. بائبل میں لکھا ہے ہنوک 365 سال تک خدا کے ساتھ چلتا تھا. بائبل میں لکھا ہے کہ ایلیا خدا کے ساتھ چلتا تھا. مبارک ہے وہ آدمی جو خطا کاروں کی راہ میں نہیں چلتا. چلنا جو ہے، واکنگ جو ہے، دیٹس دا کرسچن، دا اسپرچل کرسچن لائف سٹائل. تو کیا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو نہیں دیں گے تو لکھا ہے کہ گھر کے نگہبان تھر تھرانے لگیں گے. یہاں پر فزیکل ایج کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ if you want to stay young in God's kingdom تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ you have to make sure کہ آپ کے گھر کے نگہبان the things that are protecting you وہ مضبوط رہیں، وہ تھرتھرائیں نہیں، وہ کانپے نہیں. کانپتے ہاتھ، کانپتے گھٹنے، کانپتی ٹانگیں جو ہیں وہ آپ کو نقصان نہ پہنچانے پائیں. دوسرا لکھے زوراور لوگ کبڑے ہوئے. اب زوراور کیا ہے؟ that's your waist. لکھا ہے کہ تمہاری کمریں بندی رہیں، تمہارے چراغ جلتے رہیں. جب فسح کا کھانا جو ہے وہ کھا رہے تھے تو لکھا ہے کہ تم ایسے کھانا کھانا کہ تمہاری کمریں بندی رہیں. مینس کہ you're ready to go, you're ready to leave, you're ready to go to the next phase جو خداوند نے آپ کو دی ہے. اور افسیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ راست بازی سے کمر کس کے. ہاللیلویہ. سو کیا ہے کہ زور آور لوگ کبڑے ہو جائیں. کمر کب آپ کسیں گے؟ جب آپ ایمان میں ہوں. ایمان سننے سے پیدا ہوگا، سننا کلام سے. وائی وڈ یو بی ریڈی ٹو گو ٹو دا نیکسٹ فیز؟ آپ جب فسح کا موقع تھا تو کمرے باندھ کے کیوں وہ کھانا کھا رہے تھے؟ وائی ور دے ڈوئنگ دیٹ؟ بیکاز دے نیو کہ ہم نے کھانا ہے اور اپنے غلامی سے نکل جانا ہے. ہاللیلویہ. موت کا فرشتہ آئے گا اور ہمیں نقصان نہیں پہنچائے. They believed in that. They believed کہ، اور یہ کوئی چھوٹی موٹی بلیف نہیں تھی. ابھی جو ایران پہ ہم دیکھ رہے ہیں جنگ ہو رہی ہے تو لوگ ڈر سے نہیں اٹھ پا رہے، بیکاز حالانکہ ان کی ساری وہ تباہی مچا دی انہوں نے، امریکہ اور اسرائیل نے. لیکن جو عام عوام ہے وہ اس لیے کہ they've been crushed for 47 years. ان کے اندر ہمت ہی نہیں ہے کہ میں اس پنجرے سے باہر نکل سکوں. بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جو خوف ہے نا وہ آپ کے دماغ میں ہوتا ہے، آپ کو آزادی بھی مل جاتی ہے، you still don't believe کہ you're free. اور وہاں پر کیا تھا کہ کمریں بندی ہوئی تھیں. ریزن بینگ کہ ہم نے یہ فنش کرنا ہے میل اینڈ نیکسٹ ٹمورو ہم نے یہاں سے نکلے. اور وہ 400 سال کی وہ 400 سال کی غلامی تھی. ان کی کتنی نسلیں گزر گئی ہوں گی. میرے ڈیڈ کہتے تھے کہ اگر کوئی شخص مینٹلی امیر ہے یا کھلے دل کا ہے، اس کو 200 سال یعنی 4 نسلیں لگتی ہیں ان کو مینٹلی وہ ہونے میں، کنجوس اور غریب اور یا کہہ لیں کہ لالچی. اور اگر کوئی ایسا شخص ہے جو کہ کم تر سوچ والا ہے لیکن اس کو جلدی سے کچھ دولت مل جائے، اس کو 200 سال لگیں گے امیری والی سوچ لانے میں. So this is like it takes years and years and years and decades to change your mindset. لیکن کیا تھا کہ انہوں نے کمریں باندھ لی. دیکھیں کہ زور آور لوگ کبڑے ہو جائیں. اور کبڑا پن کس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ when you are bent you are defeated, you are not able to see. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک شخص کبڑا ہو، ایسے فرض کرو میں ایسے ہوں، ٹھیک ہے نا، کبڑا ہوں،
تو زمین تو مجھے نظر آ رہی ہے, ایک چیز جو ہے نظر نہیں آئے گی, وہ کیا ہے, انلیس کہ میں اینڈ لیٹ جاؤں, جب تک سے آسمان نظر نہیں آتا. تو اگر آپ کبڑے ہیں تو واٹ از مسنگ فرام یور لائف؟ روحانی کبڑا پن کیا ہے؟ when heaven is missing, you are not able to see heaven, you are not able to pray, you can't see where the blessing is coming from. شیطان آپ کو زمین کی طرف رکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ جھکے رہو. اور بائبل میں لکھا ہے کہ ایک عورت آئی, وہ کبڑی تھی, اتنے سالوں سے کبڑی تھی, اور یہودی جو فریسی تھے انہوں نے کہا کہ سبت کا دن ہے تو یہ شفا پا سکتی ہے. انہوں نے کہا کیوں نہیں, تہاڈا کھوتا ڈگ پے ہوئے, تہاڈی پیٹ ڈگ پے ہوئے, تسی کٹ دینی ہو, آپ جانور پہ رحم کرتے ہیں, یہ تو پھر ابراہیم کی بیٹی. لکھا ہے کہ جب اس پہ ہاتھ رکھا وہ ایسے سیدھی ہو گئی. ہاللیلویا. وہ اسرائیل کی تصویر تھی. ہم روحانی کبڑے پن کا شکار تو نہیں, ہمارے زوراور تھرتھراتے نہیں. اور لکھا ہے کہ پیسنے والیاں رک جائیں کیونکہ وہ تھوڑی سی رہ گئی. پیسنے والیاں کیا ہے؟ ہمارے منہ میں دانت جو ہیں, جب دانت گرنے شروع ہو جائیں. بوڑھے لوگوں نے, وہ پنجابی کہتے ہیں پیڑ لایا ہے, پیڑ کہتے نکلی دانت پیڑ ہے, تو وہ لگایا ہوا ہے, دانت گرنے شروع ہو جاتے ہیں. پیسنے والیاں رک گئی. تو اگر آپ کھانا پراپرلی چیو نہیں کر سکتے, اٹ ایکچولی امپیکٹس یور ہیلتھ. آپ گلپ کر کے کھائیں گے یا نہیں صحیح طریقے سے چیو کریں گے, اٹس گونا امپیکٹ یور ہیلتھ. اور یہ فزیکل بات ہو رہی ہے کہ واٹس دا پوائنٹ دین, جب آپ کو کھانا ہی نہیں صحیح سے کھا سکتے. سملرلی بائبل ٹاکس اباؤٹ میڈیٹیٹنگ آن دا ورڈ آف گاڈ اینڈ اٹ سیز چیو آن دا ورڈ. خدا کے کلام کی جگالی کرو. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو جانور پاک ٹھہرے تھے وہ کون تھے؟ جو جگالی کرتے تھے اور جن کے پاؤں چرے ہوئے تھے. دو چیزیں تھیں. اگر ایک چیز ہے تو وہ پھر نہیں, اگر دونوں ہیں. جگالی سے مراد یہ ہے کہ the people who chew the word, and پاؤں چرے کے مراد ہے the people who then walk according to that word. یعنی کہ آپ کا چال چلن اور آپ کی تعلیم جو ہے وہ کلام مقدس میں سے ہو. تو لکھا ہے کہ وہ تھوڑی ہیں, less and less opportunities to learn from the word. اور لکھا ہے کہ اس نے بیج پھینکا اور کچھ بھی راہ کے کنارے گر گیا اور پرندے آ کے چپ کے لے گئے. وہ پرندے جو تھے وہ ابلیسی قوتیں تھیں, بدروہیں تھیں. اینڈ دیٹ پرسن ڈڈنٹ ہیو اے چانس ٹو. اور کیا ہوگا کہ اگر ہم رائٹ ٹائم اینڈ رائٹ وے میں خداوند کے پاس نہیں آئیں گے, ڈیول ول کریٹ لیس اینڈ لیس اپرچونٹی فار اس ٹو کم ان ہز پریزنس. اور پھر کیا ہوگا کہ ہمارے پاس زیادہ سے زیادہ موقع ہوں گے دنیا داری کے لیے, دنیاوی چیزیں. یہ میں نہیں کہتا کہ آپ انجوائے نہ کریں یا ہمیں نہیں کرنا چاہیے, لیکن اٹس جسٹ کہ we have so much to do when it comes to the worldly stuff, when we have so little to do when it comes to godly stuff. Why is that? Because پیسنے والیاں تھوڑی ہیں. Because we are not spending enough time. We are not creating the balance جو ہے وہ. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جسٹ امیجن کہ آپ ایک ہاتھ سے ڈمبل لے کے تو ایکسرسائز کرتے رہو, ایک بازو آپ کا آرنلڈ والا بن جائے اور دوسرا آپ کا کاڈو والا ہو, پتلا سا بازو, ٹھیک ہے نا. تو آپ یہ دیکھیں کہ ہاؤ کم we are able, we will like this right, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں ایک بیلنس کریٹ کرنا ہے. خدا کے کام کو جب ہم نے دیکھنا ہے تو پھر ہم دنیا داری کو اس کو لائک بیلنس کریٹ کریں. دنیا سے اس نے کہا کہ میں نہیں کہتا کہ دنیا سے نکال لیں, بلکہ اس شریر سے ان کی حفاظت. اور پھر لکھا ہے کہ وہ جو کھڑکیوں سے جھانکتی ہیں وہ دھندلا جائے. یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ آپ کی آنکھوں کی بات ہو رہی ہے. کھڑکیوں سے جو جھانکتی ہیں, your eyesight starts dwindling. اور 3 ایسے لوگ ہیں کلام میں جن کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کی فزیکل آئیز جاتی رہی تھی. کون کون ہے بولے؟ ایک اسحاق ہے. آپ کو پتہ ہے اسحاق نے بلیسنگ دینی تھی, عیساؤ کو دینا چاہ رہا تھا لیکن یعقوب کو دے دی کیونکہ وہ اندھا ہو گیا تھا. دوسرا ایلی ہے, سمسون. تیسرا سمسون ہے, دوسرا کہہ لو سمسون ہے, تیسرا ایلی ہے. تینوں کا کیا سین تھا کہ انہوں نے اپنی آنکھیں خدا کے کام سے یا پھر گناہ کو دیکھنے سے ٹال. ہوا کیا تھا کہ they started ignoring the wrong thing. بائبل میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص نیکی کرنا جانتا ہے لیکن نہیں کرتا, اس کے لیے گناہ ہو جاتا ہے. So if you know what to do right and then you keep ignoring, اگر آپ گناہ کو دیکھ کے آپ اگنور کرتے ہیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ آخری زمانہ میں this will become normal, کیونکہ ازائیا کی بک میں لکھا ہے کہ جو رائٹ کو رانگ کہنا شروع کر دیں گے, رانگ کو رائٹ کرنا شروع ہو جائیں گے. ہمارے معاشرے ایسے ہو گئے ہیں کہ things that were considered sin are not considered sin anymore. گناہ نہیں رہا, لائف سٹائل بن گیا. تو یہ چیزیں انہوں نے کہا کہ وہ دھندلا جائیں گی. آپ کی جو ویژن ہے تو نہ, کیوں؟ اس لیے کہ آئزک کا یہ سین تھا کہ عیساؤ واز اے بیڈ پرسن, وہ گناہ میں تھا,
गलत औरतों को ले आया घर में, गैर कौमों में शादियां कर ली, शिकार करता था, जानवरों को मारता था, ये वो, और वो उसका शिकार पसंद करता था। इसे क्या लाइक मेरे लिए ऐसा गोश्त बना के लिया जो मैं पसंद करता, एंड देन आई विल ब्लेस यू। हालांकि याकूब जो था रास्तबाज था, याकूब सही चल रहा था खुदा के। फिर हम देखते हैं कि इलाई का जो है, एलाई जो है, या एली जो है, इलाई, उसके बेटे जो थे वो क्या करते थे, वो गोश्त छीन के ले जाते थे कुर्बानियों का। वो हैकल के अंदर जो लेडीज काम कर रही थी उनके साथ बदतमीजी करते थे, उनको साथ जो है वो फिजिकल रिलेशन बना लिए थे, दे वर लीडिंग देम ऑन टू इनटू सिन। हम देखते हैं कि इलाई ने उनसे आंखें फेर ली, ही वाजंट जजिंग देम। हमारे घरों में गंद हो रहा होता है, हमारी कलीसियाओं में हो रहा होता है, एंड वी डोंट रेज वॉइस। हम कहते ही नहीं, हम किसी से कहते ही नहीं है। पादरी जो हैं वो लोगों के चंदे के चक्कर में या दहयकी के चक्कर में वो बात ही नहीं करते कि साढ़े कुछ भज के चले जाएंगे। हमारे एक जानने वाले अंकल थे, वो पादरी साहब ਨੂੰ आके थे गले पै गए, कहते जी मैं दूजी शादी कर ली, मैं सिगटा पीना था, ये तुसीं मैनूं रोकिया क्यों नहीं? तो मैं कहते जी मैं तुहानूं, कहते जी मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई, सारा कसूर तुहाडा है। लेकिन मैं एक्चुअली सही बात कर रहे थे कि पास्टर को चाहिए था, इफ थिंग्स आर विजिबल, इफ थिंग्स आर विजिबल, वो यानी कि उसने जो कर रहा था, ही क्लेम कि तो यू कुड हैव स्टॉप्ड मी, लेकिन क्या था कि हमारी कलीसियाओं में आंखों के नीचे सब कुछ हो रहा है, रास्ते चल जो कुछ भी हो रहा है, एंड नोबडी स्टॉप्स, नोबडी सेज एनीथिंग। चलो ताड़े जाने की जरूरत नहीं की, कलाम में कह दो, किसी को पॉइंट आउट ना करो, बट कलाम ऐसा सुनाए कि लोग जो हैं वो सुने और उनके दिलों पर चोट लगे। एंड पीपल शुड सी द वर्ड ऑफ गॉड एज द मिरर, और उसके अंदर उनको अपने आईने में शक्ल नजर आए और खुद ब खुद तौबा करें, किसी को टारगेट ना करें। दो तरह के जो लोग हैं हमारे, या तो वो बिल्कुल ही जो है वो कह ले कि दे आर सोल्ड आउट, पास्टर्स या लीडर्स, दे डोंट वांट टू ऑफेंड एनीबॉडी, या फिर ऐसे हैं कि जो ला के गल्लां कर करके जो है ना वो भजा ही देंगे, बिल्कुल वो तौबा की तरफ नौबत ही नहीं आने देते। सो दीज टू आर रॉन्ग एक्सट्रीम्स। लिखा है कि जो आंखों से झांक रही हैं, खिड़कियों से झांक रही हैं, वो धुंधला जाए, तो क्या होगा कि अंधेपन का वो शिकार हो जाए। सैमसन का भी यही था कि ही गॉट इन्वॉल्व विद अ लेडी जो कि गैर कौम से थी, उसने उसका राज ले लिया, उसकी लटें कटवा दी, और वो जब फड़े गए तो फिलिस्तीनियों ने सबसे पहले काम किया, पैलेस्टीनियंस ने क्या किया कि उसकी आंखें छोड़ दी, कदम। तो क्या है कि शैतान नहीं चाहता कि हम खुदा के कलाम को देखें, और उसका इलाज क्या है? तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी। गली के कवाड़े बंद हो जाएं, चक्की की आवाज़ धीमी हो जाए, इंसान चौंक उठे। क्यों? क्या कि आपके सुनने के कान जो हैं वो कमज़ोर हो जाए या बंद हो जाए। एट अ टाइम कम्स व्हेन वी विल और वी डू एक्चुअली स्टॉप लिसनिंग, क्योंकि उसका हल क्या होता है, उसका नतीजा क्या निकलता है कि वी आर डूइंग ऑल ऑफ दीज थिंग्स द वे डेविल वांट्स अस टू डू, तो फिर कलाम आप सुनना बंद कर देते हैं और फिर आपका ईमान ख़त्म हो जाता है। कलाम में लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है, और अगर हम नहीं खुदा के कलाम को सुनते या सुनना पसंद करते तो खुदा फिर हमारी दुआ कैसे सुने? बाइबल में लिखा है कि जो उसके कलाम से हट जाता है उसकी दुआ भी नफरत अंगेज, उसकी शरीयत पर अमल नहीं करता, जो उसके हुक्मों पर अमल नहीं करता। ये इमसाल की किताब में ये बात लिखी हुई है कि जो खुदा के कलाम के ऊपर अमल नहीं करता, उसकी लिखा है कि 28वां बाब इमसाल प्रोवर्ब्स 28 और उसकी 9वीं है, जो कान फेर लेता है कि शरीयत को ना सुने, यानी कलाम को ना सुने, उसकी दुआ भी नफरत अंगेज है, यानी खुदा उसकी दुआ से चिढ़ता है। फिर खुदा कहते हैं कि भाग जो मेरे आगे से, आई डोंट वांट टू नो यू। और फिर लिखा है कि नगमा की सब बेटियां ज़ईफ हो जाए। नगमा क्या है? योर वोकल कॉर्ड्स, ये वोकल कॉर्ड्स की बात होगी, ये ज़ईफ हो गए, बूढ़े हो गए, मीन्स के यू आर नॉट एबल टू स्पीक। तो अगर आपका आवाज़ ही जाती रही है, गूंगा जो है वो गूंगा हो गया इंसान रूहानी तौर पे, तो ना आप प्रस्तिश कर सकते हैं, ना आप कलाम सुना सकते हैं, कुछ भी नहीं कर पाएंगे। चढ़ाई से भी डर जाएं आप, दहशत राह में हो, और बाइबल में लिखा है कि हमें दहशत की नहीं, हमें दिलेरी की रूह दी है। बादाम के फूल निकले, मीन्स का आपका सर वाइट हो जाए, यानी बादाम के फूल वाइट होते हैं, सर आपका वाइट हो जाए, दैट मीन्स कि यू मस्ट, आपको उससे पहले कि ये सब चीज़ें, ये सिम्टम्स आपकी ज़िंदगी में आएँ, हमें खुदा को याद करना है, हमें खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेना है। वी मस्ट मेक अ डिसीजन टू सर्व हिम व्हेन वी हैव द स्ट्रेंथ टू सर्व हिम। और आखिर में जब यूहन्ना ने अपने शागिर्दों को भेजा यीशु मसीह के पास, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, उसने कहा कि तू ही है कि हम किसी और की, क्योंकि वो बेचारा कैद में चला गया, हेरोदिस ने पकड़वा के उसको बंद करवा दिया, और ही वॉज वेटिंग लाइक एनी अदर गुड ज्यू के आएगा और आगे रोमी हुकूमत को ख़त्म कर देगा एंड ऑल दैट। तो ही हैड द फिजिकल
कह लोगे एक्सपेक्टेशन। तो यीशु ने कहा उसको जाके कहना कि अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, गूंगे बोलते हैं, मुर्दे ज़िंदा किए जाते हैं। क्या है कि हमारे जो निगहबान हैं, अगर हम खुदावंद में हैं तो वो कमज़ोर नहीं होंगे, हमारी कमरें कुबड़ी नहीं होंगी, हमारी पीसने वालियाँ कम नहीं होंगी, हमारी जो खिड़कियों से झांकती हैं वो रोशन होंगी, हमारे कान कलाम को सुनने वाले होंगे और हमारे दिल खुदा की आवाज़ पर चलने वाले, और हम प्रस्तिश करने वाले होंगे। और लिखा है कि मुबारक है वो जो इस नबूवत की किताब को, कलाम को सुनता, उस पर अमल करता है। हालेलुया। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।